रहमान रहीम। बनी इसराइल पर एक वक्त ऐसा भी आया जब उनको शिकस्त पर शिकस्त हुई और बनु अमालिका इनसे इनका सुकून हासिल करने वाला ताबूत ले गई। इस ताबूत की बरकतें क्या गई, बनी इसराइल तो बदहाली में क्या शिकार हो गए। फिर अल्लाह ने इनकी तरफ अपना एक बुजुर्ग पैगंबर हजरत शमवील को भेजा। इन्हें शामून भी कहा जाता है। शमवील अलैहिस्सलाम ने दावत हक दी और बनी इसराइल को अल्लाह की तरफ बुलाने लगे। और बनी इसराइल पहले ही मसाइब में घिरे पड़े थे, वो इनकी दावत कबूल करने लगे। फिर उन्हें एहसास हुआ कि एक बादशाह का होना भी ज़रूरी है ताकि वो इनके दुनियावी मामलात और सियासी अमूर की भाग दौड़ संभाल सके। चुनांचे इस सिलसिले में वो शमवील अलैहिस्सलाम के पास आए और इल्तिजा की कि हम में से एक शख्स को ऐसे मुंतखब कीजिए कि वो हमारा बादशाह हो और हम पर हुकूमत करे और जालिमों से बदला ले और जंगों में हमारी क़ियादत करे। कुरान पाक में इस किस्से को बहुत वजाहत से बयान किया गया है। अल्लाह ताला सूरह बकरा आयत 246 में फरमाते हैं, तर्जमा, आपने मूसा के बाद वाली बनी इसराइल की जमात को नहीं देखा जबकि उन्होंने अपने पैगंबर से कहा कि किसी को हमारा बादशाह बना दीजिए ताकि हम अल्लाह की राह में जहाद करें। पैगंबर ने कहा, मुमकिन है कि फर्ज हो जाने के बाद तुम जहाद ना करो। ने कहा कि भला हम अल्लाह की राह में जहाद क्यों ना करेंगे, हम तो अपने घरों से निकाले गए हैं और बच्चों से दूर कर दिए गए हैं। फिर जब उन पर जहाद फर्ज हुआ तो सिवाय थोड़े से लोगों के सब फिर गए और अल्लाह जालिमों को खूब जानता है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये वाक़या मूसा अलैहिस्सलाम के बाद पेश आया और उलमा इस पर मुत्तफिक हैं कि ये शमवील अलैहिस्सलाम का वाक़या है। जी दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर कीजिए एंड शेयर कीजिए। बनी इसराइल हज़रत शमवील से फरमाने लगे कि हमारे लिए एक हुक्मरान मुकर्रर कर दीजिए जिसकी सरपरस्ती में हम जहाद करें और बनु अमालिका से बदला ले सके। शमवील अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान 460 साल का फासला है। बनी इसराइल को जहाद की एक तवील अरसा गुजर चुका था। तब वो फतहयाब थे और इस वक्त वो पूरी तरह शिकस्त खुर्दा थे। शमवील अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि जहाद फर्ज होने पर तुम पीछे हट जाओगे और वो कहने लगे कि ये कैसे मुमकिन है जबकि बनु अमालिका ने हमें बहुत तकालीफ पहुंचाई है, हमें अलकुद से निकाल दिया। बुख्ते नुसर बादशाह ने हमारी बहुत बड़ी तादाद को कत्ल किया है, लिहाजा हम तो उनसे ज़रूर लड़ेंगे। जब हज़रत शमवील अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल हुई कि जहाद फ़र्ज हो गया है, जब ये खबर बनी इसराइल ने सुनी तो सवाई चंद देख के सब ने मुंह मोड़ लिया। जो शमवील अलैहिस्सलाम के साथ खड़े रहे उनकी तादाद 8000 थी, जबकि पीछे हटने वाले लाखों की तादाद में थे। जब बनी इसराइल मिस्र से आए थे तो उनकी तादाद 6 लाख थी और अब तक तो तादाद और बढ़ चुकी थी। जो लोग जहाद के लिए तैयार हुए उन्होंने पूछा कि हमारी क़यादत कौन करेगा। शमवील अलैहिस्सलाम ने उन्हीं में से एक शख्स तालूत को मुंतखब किया। तालूत बिन कैस याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे बिन यामीन में से थे। तालूत से पहले जितने भी बादशाह थे तमाम के तमाम यहूदा बिन याकूब की नस्ल से थे। बनी इसराइल को इस बात से बहुत नाइत्तफाकी हुई क्योंकि वो चाहते थे कि अब भी उन्हीं की नस्ल में से कोई बादशाह चुना जाता। लिहाजा उन्होंने तालूत अलैहिस्सलाम को बादशाह मानने से इनकार कर दिया। अल्लाह ताला सूरत बकरा आयत 247 में फरमाते हैं, और उनसे उनके नबी ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने तालूत अलैहिस्सलाम को तुम्हारा बादशाह बना दिया है। तो वो कहने लगे, भला उसकी हम पर हुकूमत कैसे हो सकती है? उससे तो कहीं ज्यादा बादशाहत के हकदार हम हैं। उसको तो माल में भी फरागी अता नहीं की गई। नबी ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने उसी को तुम पर बरगजीदा किया है, उसे इल्मी और जिस्मानी बरतरी भी अता फरमाई है। अल्लाह जिसे चाहे अपना मुल्क दे, बेशक अल्लाह ताला बुजुर्गी वाला और इल्म वाला है। तालूत अलैहिस्सलाम चमड़ा रंग कर पेट पालते थे। इल्म के साथ साथ जिस्मानी डेल डोल भी बहुत वज़ा था, तो उनको एक नज़र देखता देखता ही रह जाता। लेकिन चूंकि वो यहूदा की नस्ल से नहीं था, कहने लगे इसकी निस्बत तो हम ज्यादा हकदार हैं कि बादशाह बने। इनकी बात का जवाब शमवील अलैहिस्सलाम ने ऐसे दिया कि ये इंतखाब मेरा नहीं अल्लाह का है।
بادشاہت یوں بھی اللہ کے اختیار میں ہے، جسے چاہے عطا کرے۔ بے شک کمنٹ میں ایک بار سبحان اللہ ضرور لکھ دیجئے۔ یہ سن کر اکثر نے اطاعت نہ کی اور نبی کی اطاعت بھی چھوٹ گئی۔ یہ دیکھ کر حضرت شمویل علیہ السلام فرمانے لگے کہ اگر میں تمہارے پاس کوئی ایسا معجزہ لے آؤں جو یہ ثابت کر دے کہ یہ انتخاب اللہ نے کیا ہے تو کیا تم یقین لے آؤ گے؟ اللہ نے انہیں معجزہ عطا فرمایا۔ اس کا ذکر سورہ بقرہ آیت 248 میں آیا ہے۔ ترجمہ: اس کی بادشاہت کی ظاہری نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس وہ صندوق آ جائے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے دل جمعی ہے اور آل موسیٰ اور آل ہارون کا بقیہ ترکہ ہے۔ فرشتے اسے اٹھا کے لائیں گے۔ یقیناً یہ تو تمہارے لیے کھلی دلیل ہے اگر تم ایماندار ہو۔ اس میں اس تابوت کی بات ہوئی جو بنو عمالقہ نے چھین لیا تھا کہ واپس آ جائے گا۔ چنانچہ دیکھتے ہی دیکھتے فرشتوں نے اس تابوت کو لا کر طالوت کے سامنے پیش کر دیا۔ یہ معجزہ دیکھ کر انہیں یقین آ گیا۔ طالوت ان لشکروں کو لے کر دشمن کی طرف بڑھے۔ اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ آیت 249 میں فرماتے ہیں، جب طالوت لشکروں کو لے کر نکلے تو کہا، اللہ تمہیں ایک نہر سے تمہاری آزمائش کرنے والا ہے۔ جو شخص اس میں سے پانی پی لے گا اس کی نسبت تصور کیا جائے گا کہ وہ میرا نہیں، اور جو نہ پیے گا وہ سمجھا جائے گا کہ میرا ہے۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ اپنے ہاتھ سے ایک چلو بھر لے، لیکن سوائے چند کے باقی سب نے پانی پی لیا۔ جب طالوت نے سفر شروع کیا تو ایک نہر آ گئی۔ یہ مخلص لوگوں کو الگ کرنے کا ایک امتحان تھا۔ یہ نہر اردن تھی۔ کامیاب ہونے والوں کی تعداد صرف اور صرف 313 تھی۔ دشمن کا لشکر بہت بڑا تھا، جبکہ طالوت کے ساتھ صرف 313 آدمی تھے۔ یہ صورتحال دیکھ کر بنی اسرائیل گھبرا گئے، لیکن ان میں سے کچھ لوگ نہایت پارسا تھے اور اللہ پر یقین رکھتے تھے۔ آخر لڑائی پر تیار ہو گئے اور مقابلہ ہوا۔ ان کا مقابلہ جالوت کے لشکر سے ہوا اور انہوں نے دعا مانگی کہ اللہ ہماری مدد فرما۔ جب مقابلہ شروع ہوا تو جالوت نے سامنے آ کر مقابلے کے لیے للکارا۔ یہ بہت طاقتور تھا اور اسلحے سے لیس تھا۔ طالوت نے اپنے ساتھیوں سے کہا، کون اس کے مقابلے میں نکلے گا؟ سب خاموش تھے کہ ایک نوجوان نکلا۔ یہ داؤد علیہ السلام تھے۔ اس وقت یہ صرف 16 سال کے تھے۔ جالوت نے انہیں دیکھ کر مذاق اڑایا۔ داؤد علیہ السلام کو جالوت نے کہا کہ تم ابھی بچے ہو، واپس جاؤ اور کسی بڑے کو بھیجو۔ داؤد علیہ السلام نے اپنی رسی کو گھمایا جس میں 3 پتھر بندھے ہوئے تھے۔ تینوں گولی کی رفتار سے جالوت کے ماتھے پر لگے۔ جالوت کا سر پاش پاش ہو گیا اور وہ مر گیا۔ اس کے مرتے ہی جالوت کے لشکر میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ طالوت علیہ السلام نے اپنے 313 مجاہدوں کے ساتھ اس پر حملہ کر دیا۔ وہ سنبھل نہ سکے اور ان کو شکست ہوئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو دوبارہ غلبہ عطا فرمایا۔ فتح کے بعد حضرت طالوت علیہ السلام نے حضرت داؤد علیہ السلام کو اپنا داماد بنا لیا۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام طالوت علیہ السلام کے بعد بادشاہ بنے۔ جی دوستو، ویڈیو اگر پسند آئے تو شیئر اینڈ لائک ضرور کیجیے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ ایسی ہی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قصہ بیان کریں گے۔ اس کا لنک آئی کارڈ میں اور ڈسکرپشن میں موجود ہوگا۔ اس ویڈیو کو بھی لازمی دیکھیے کیونکہ آپ کے لیے اسلامک اور دلچسپ ویڈیوز ہم ایسے ہی لاتے رہتے ہیں۔ شکریہ۔